नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको अपने यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन भी पाकिस्तान की सियासी तारीख में बहुत अहम दिन रहा। आज जो वाक़यात हुए हैं वो तारीख़ी तौर पर बहुत बड़े वाक़यात हैं। आज बुनियादी तौर पर तो एक जलसा हुआ सवात में, जिसमें मरीम नवाज़ ने ख़िताब किया और अमीर मुकाम साहब ने ख़िताब किया और सवात में लोगों की एक कसीर तादाद जमा थी। लेकिन इस जलसे में नवाज शरीफ ने भी खिताब किया। नवाज शरीफ का खिताब टेलीविज़न पर नहीं दिखाया गया, लेकिन सोशल मीडिया पर और डिफरेंट लिंक्स के ज़रिए ये खिताब दिखाया गया। और ये इस कौम की बड़ी बदकिस्मती है कि आज जो बातें उन्होंने कहीं वो तारीख़ में लिखे जाने वाली बात थी। आज नवाज शरीफ ने सिर्फ तकरीर नहीं की, आज नवाज शरीफ ने तारीख़ की सिमत दुरुस्त की है। और जो वीडियो लिंक दिए गए उसमें से बाज़ में ऑडियो भी सही नहीं थी, जिसका मुझे बहुत ज़ाती तौर पर रंज है, इसलिए कि ये बातें रिकॉर्ड पे आनी चाहिए थी, ये बातें सारे पाकिस्तान को देखनी चाहिए थी, समझनी चाहिए थी। ये सिलसिला हंगामा खेजी का कल से शुरू हुआ। कल मरीम नवाज़ ने बीबीसी को एक इंटरव्यू दिया, जिसमें से एक जुमला पकड़कर इस मीडिया ने जो ड्रामे किए हैं वो बड़े ही इबरतनाक किस्म के हैं। और मरीम नवाज़ का जो इंटरव्यू था उसमें उन्होंने कहा कि हम फ़ौज से बात कर सकते हैं। तो इस बात को लोगों ने पकड़ लिया। उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, ये जो है ना अब दोबारा डील के चक्कर में है, ये चाह रहे हैं कि पहले 5 साल इमरान खान को उतारें, उसके बाद हमारी बारी आए, 5 साल हम फिर करप्शन करें। कल सारे टॉक शोज इस हवाले से हुए हैं। लेकिन अगर आप वो इंटरव्यू गौर से सुने तो उस इंटरव्यू में मरीम नवाज़ ने बड़े वाज़े तौर पर कहा कि हम फ़ौज से बात करने को तैयार हैं, लेकिन वो बात पीडीएम के प्लेटफॉर्म से होगी, वो बात पब्लिकली होगी, वो बात चोरी छुपे बिल्कुल भी नहीं होगी। लेकिन उस बातचीत के लिए भी, पीडीएम के प्लेटफॉर्म पर आने के लिए भी ज़रूरी ये है कि सबसे पहले आप इस नाअहल और जाली और सेलेक्टेड हुकूमत को रुखसत करें, इसलिए कि कोई भी सियासी जमात इस हुकूमत को तस्लीम करने पे तैयार नहीं है। अब ये बात कोई राज नहीं रही कि इस हुकूमत को किस तरह इंस्टॉल किया गया और 2018 के इलेक्शन में क्या हुआ, और फिर उसके बाद जिस तरह लोगों की वफादारियां तब्दील कराई गई और जो कुछ असम्बली में हो रहा है उससे पार्लियामान की तकदीस को बहरहाल बड़ी ज़क पहुंच रही है। तो मीडिया किस तरह प्ले करता है किसी एक बात को, उस सारे इंटरव्यू में से एक टुकड़ा लेकर उन्होंने डील डील का शोर मचा दिया। मुझे यूँ लगा कि जैसे नवाज शरीफ ने आज सवात के जलसे में जो खिताब किया वो उस तासुर को ज़ाइल करने के लिए था। अव्वल तो मैं समझता हूं कि नवाज शरीफ किसी किस्म की डील के चक्कर में अब नहीं है। वो जिस नहज तक बात पहुंचा चुके हैं उसके बाद कोई डील नहीं हो सकती। और ये उन्होंने गुजरांवाला में जलसे में अपनी तकरीर से वाजे कर दिया था। जिस शख्स ने डील करनी हो वो इस नहज पर मामलात को नहीं लेके जाता। आज भी नवाज शरीफ ने वही बातें दोहराई, लेकिन नवाज शरीफ ने चंद बातें कराची की जो इंक्वायरी थी उस हवाले से भी की। नवाज शरीफ ने ये बात बारहा कही और तकरीबन हर तकरीर में वो कहते हैं कि हम चंद लोगों की वजह से पूरे इदारे को इल्ज़ाम नहीं देना चाहते। यह इदारा हमारे लिए मोहतरम है, हमारे लिए वो नौजवान मोहतरम है जो सरहदों पर हमारी हिफाजत करते हैं, जिनकी वजह से हम सुकून से सोते हैं। लेकिन उन्होंने वाजे किया हुआ है कि इदारों और किरदारों में फ़र्क है। चंद लोग ऐसे होते हैं जो आकर जमहूरियत की बिसात पलट देते हैं, सियासी पार्टियों के साथ इंतकाम लेते हैं, अपनी मर्जी की हुकूमत लाते हैं और फिर इसके ऊपर करप्शन की बहतान होती है। अब जो सूरत हाल बन गई हुई है वो आपने देख लिया। नवाज शरीफ ने आज फिर बग़ैर किसी हिचकिचाहट के जनरल कमर जावेद बाजवा का नाम लिया, जनरल फैज़ हमीद का नाम लिया और ये वाजे किया कि ये आपका कसूर है, ये जो सिलेक्टेड हुकूमत है ये आपका कसूर है, ये जो महंगाई है, ये जो गुर्बत है, ये जो बेरोज़गारी है, ये जो मईशत का हाल है, ये जो अफरात ज़र है और ये जो कर्ज़े हम पर चढ़ते जा रहे हैं, ये बुनियादी तौर पर इन दो शख्सियात का कसूर है। ये नवाज शरीफ ने अपनी तकरीर पे कहा।
دوسرا کراچی کی جو انکوائری آئی ہے، اور وہ آپ کو پتا ہے کہ مریم نواز اور کیپٹن صفدر کے کمرے میں جب چند جذباتی نوجوان گھس گئے تھے تو اس کے اوپر بہت زیادہ پریشر پڑا تھا، سندھ پولیس نے استعفے دینے شروع کر دیے تھے، اور اس پریشر میں آ کے آرمی چیف نے فون کیا تھا آئی جی پولیس کو، اور اس کے بعد یہ وعدہ کیا گیا تھا کہ ایک انکوائری رپورٹ دی جائے گی۔ عوام کی طرف سے بار بار مطالبے کے بعد وہ انکوائری رپورٹ پیش کی گئی، لیکن وہ جو انکوائری رپورٹ تھی وہ انتہائی ویگ تھی، نہ اس میں مجرمان کے نام تھے، نہ ان کے رینک بتائے گئے تھے، نہ یہ بتایا گیا کہ ان کو سزا کتنی ملی ہے، نہ یہ بتایا گیا کہ کس کے کہنے پر یہ سب کچھ کیا گیا۔ نواز شریف نے اس انکوائری رپورٹ کے حوالے سے تقریر میں بڑے واضح طور پر کہا کہ یہ جو انکوائری رپورٹ ہے اسے ہم ریجیکٹ کرتے ہیں، یہ چند چھوٹے افسران کو ذمہ دار ٹھہرا کے آپ بڑے لوگوں کو بچا نہیں سکتے۔ پھر انہوں نے قائد اعظم کے حوالے سے بڑی مزے کی باتیں کی، انہوں نے کہا کہ قائد کے مزار پر نعرہ لگانا اگر کوئی بری بات ہے اور قائد کا آپ کو اتنا احترام ہے تو قائد کے فرمان پر عمل کیوں نہیں کرتے، قائد کی باتیں کیوں نہیں مانتے؟ اور نواز شریف کا اشارہ اس طرف تھا جب قائد اعظم نے اپنی ایک تقریر میں یہ پیغام دیا تھا افواج پاکستان کو کہ آپ کا کام اس قوم کی خدمت ہے، حکومت نہیں ہے، تو اس طرف انہوں نے اشارہ کیا۔ پھر انہوں نے جن مسائل کی طرف اشارہ کیا وہ یہ ہے کہ ججوں کی سرویلنس کی جا رہی ہے، صحافیوں کا نام لے کر ان کا انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، میڈیا پر ایک اور طرح کا تسلط قائم ہو چکا ہے۔ یہ باتیں آج کی تقریر میں انہوں نے کہیں، اور وہ ویزیبلی نواز شریف واز ویری اینگری، بہت غصے میں نظر آ رہے تھے۔ دوسری بات، جب یہ تقریر ختم ہوئی تو پھر اس کے بعد مریم نواز کی تقریر کی باری آئی سماعت کے جلسے میں۔ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ مریم نواز کی تقریر ٹیلی ویژن پہ دکھا دی جاتی ہے، نواز شریف کی تقریر نہیں دکھائی جاتی، لیکن مریم نواز بھی وہ کسی طرح اپنے باپ سے پیچھے نہیں رہتی، وہ بلکہ 2 قدم آگے ہو کے بات کرتی ہیں۔ انہوں نے جس طرح آج عمران خان کی کھچائی کی ہے، جس طرح ان کے طرز حکومت کی کھچائی کی ہے، جس طرح انہیں نااہل اور سلیکٹڈ ثابت کیا ہے، شاید کسی پہلی تقریر میں انہوں نے اس طرح نہیں کیا۔ مریم نواز کے گزشتہ کچھ عرصے سے جلسوں میں ایک بہت خوبصورت بات نوٹس کی گئی ہے کہ وہ لوگوں سے ریلیٹ کرتی ہیں، لوگ ان کو پسند کرتے ہیں، اور ہر تقریر میں جس علاقے میں بھی وہ گئیں انہوں نے ان لوگوں سے ابتدائی کلمات اس زبان میں کہے جس علاقے میں وہ جلسہ کر رہی تھی۔ گجرانوالہ میں بھی ہم نے دیکھ لیا، سندھ میں بھی دیکھ لیا، اور پھر آج جو انہوں نے سوات میں جلسہ کیا اس میں بھی انہوں نے پشتو زبان میں بات کی۔ یہ بڑی چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں لیکن یہ ایک لیڈر کے ویژن کو ظاہر کرتی ہیں۔ مریم نواز نے جس طرح آج عمران خان کے بارے میں تنقید کی، اس میں انہوں نے کنٹرول کا لفظ بہت استعمال کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس حکومت میں مہنگائی کنٹرول میں نہیں ہے، اس حکومت میں چینی کی قیمتیں کنٹرول میں نہیں ہیں، پیٹرول کی قیمتیں کنٹرول میں نہیں ہیں، ڈالر کی قیمت کنٹرول میں نہیں ہے، امن و امان کی صورتحال کنٹرول میں نہیں ہے، کنٹرول میں ہے تو اس سلیکٹڈ حکومت کے صرف اپوزیشن ہے، جہاں وزیر اعظم ہاؤس میں صرف اور صرف اپوزیشن کو انتقام کا نشانہ بنانے کی منصوبے بنائے جاتے ہیں۔ پھر کراچی کے اس کے حوالے سے جس طرح ان کے کمرے میں لوگ نامعلوم افراد گھسے تھے، اس کے بارے میں بھی انہوں نے کہا کہ یہ وزیر اعظم اس حد تک سلیکٹڈ ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ کراچی کی جب واقعہ ہوا تو اس کو پتہ ہی نہیں تھا، تو انہوں نے وہ ایک شعر کہا کہ وہ جو ہے اس رزق سے موت اچھی، اور وہ بنیادی طور پر جو عمران خان کی موجودہ صورتحال میں پوزیشن ہے اس حوالے سے انہوں نے بات کی۔ اور میں خود بھی یہ بات کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ عمران خان سے زیادہ غیر اہم شخصیت کوئی بھی نہیں ہے اس سیاسی بساط کے اوپر، اور ان کو بالکل کچھ نہیں پتہ ہوتا۔ بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ وزراء بھی تبدیل ہو جاتے ہیں، معاشی پالیسیاں تو خیر ان کے ذہن سے بہت دور کی بات ہے، اور سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے اور انہیں
بالकुल इस बात का इल्म नहीं है। जो इंक्वायरी रिपोर्ट के ऊपर नवाज शरीफ ने गम गुस्से का इजहार किया है और जो जज्बाती नौजवानों के खिलाफ बात की है, उसमें उन्होंने ये बात भी कही कि जब आइन तोड़ा जाता है, जब मार्शल लॉ लगता है, जब जमहूरियत में दखल अंदाजी की जाती है, जब पार्लियामान, सियासतदान, सहाफ़ियों की, मीडिया की तौहीन की जाती है, तो उस वक्त आपके जज्बात क्यों नहीं उभरते। देखिए ये जो कुछ हो रहा है ये इस मुल्क की तारीख में कभी नहीं हुआ। ये अनोखे वाक़यात, अनोखे अल्फाज और अनोखी लीडरशिप हम देख रहे हैं। इसका तासुर कहाँ तक फैलता है और इसकी पेनिट्रेशन क्या होती है, ये अभी बहुत अर्ली है इसके बारे में कहना, लेकिन आम आदमी रिलेट कर रहा है नवाज शरीफ की बातों से, मरियम नवाज की बातों से। और जो जज्बाती नौजवान हैं उनके लिए बस मेरे ख्याल में उन्होंने यही पैगाम दिया है, और जिस तरह वो आवाम का माइंडसेट बना रहे हैं कि इस तरह के जज्बाती नौजवान दुनिया के दूसरे ममालिक में भी थे, तुर्की में भी थे, लेकिन एक दफ़ा आवाम जज्बाती हो गए, फिर आपको पता है क्या हुआ था। फिर मुलाकात हो।